खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, खोजी टीवी की एक और पेशगोई दुरुस्त साबित हो गई। जैसा कि आप जानते हैं कि खोजी टीवी ने हमेशा हक और सच का साथ दिया है और कोशिश की है कि सिर्फ दुरुस्त खबर, हकायक और तज्जिए आप तक पहुंचाया जाए। 5 रोज पहले हमने आपको खबर दी थी कि पाकिस्तान एटमी तजुर्बा करने जा रहा है। जब हमने ये खबर ब्रेक की थी, उस वक्त पाकिस्तान के किसी भी सोशल मीडिया चैनल तो दूर, मेन स्ट्रीम मीडिया या अखबारात में भी इसका दूर दूर तक कोई तज़किरा नहीं था। खोजी टीवी के इस दावे पर तस्दीक की मोहर 2 रोज पहले लगी, जब बाज़ाब्ता तौर पर पाक फौज के तर्जुमान यानी ISPR की जानिब से शाहीन 3 के कामयाब तजुर्बे की खबर जारी की गई। खोजी टीवी इमरान खान के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद जमा कराए जाने के बाद से भी आपको मुसलसल अपडेट करता रहा है। 3 अप्रैल को जब अदम एतमाद पर वोटिंग होने जा रही थी, उससे 1 रोज पहले ही हमने आपके साथ खबर शेयर कर दी थी कि कौमी असम्बली इजलास में वोटिंग नहीं होगी और हुकूमत कोई भी बहाना बनाकर वोटिंग का अमल रोक देगी, और फिर ऐसा ही हुआ। सुप्रीम कोर्ट के आज खुद नोटिस केस का फैसला सुनाए जाने के बाद जब हफ्ते को कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा था, तब भी खोजी टीवी पेशगोई कर चुका था कि 10 अप्रैल को वोटिंग नहीं होगी और हुकूमत हर हरबा कोशिश और ताखीर हरबे इस्तेमाल करेगी ताकि राय शुमारी न कराई जा सके। और हुआ भी बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि वोटिंग रात 12 बजे के बाद कराई गई, वरना हुकूमत की पूरी तैयारी थी कि मामले में टाल मटोल से काम ले। लेकिन अचानक अदलिया के हरकत में आने और सुप्रीम कोर्ट के ताले खोले जाने के बाद हुकूमत बैकफुट पर जाने पर मजबूर हुई और स्पीकर असद कैसर ने चेयर साबिक स्पीकर अयाज सादिक को सौंप कर ओहदे से इस्तीफा दे दिया। अगर असद कैसर ऐसा न करते तो यकीनी तौर पर वो तौहीन अदालत के मुर्तकिब होते और फिर वो ना सिर्फ केस भुगतते बल्कि उन पर नाअहली की तलवार भी मंडलाती रहती। खैर दोस्तों, ये तो थी माजी की पेशगोइयां और खबरें। अब आज हम आपके सामने बहुत ही तहलकाखेज हकायक रखने जा रहे हैं। दरअसल सूरत हाल कुछ यूं बनी कि हफ्ते की रात को तहरीके अदम एतमाद पर वोटिंग के बाद जब इमरान खान की छुट्टी हो गई तो पाकिस्तान में जोरों शोर से ये प्रोपेगेंडा किया जाने लगा कि कप्तान के जाते ही पाकिस्तान पर ड्रोन हमले शुरू हो गए हैं। ड्रोन हमले में 7 अफराद की हलाकत की इतलात गर्दिश करने लगी और ट्विटर पर खूब बहस होती रही। ये ड्रोन हमला कहाँ हुआ, पाकिस्तानी रेडार ड्रोन को ट्रैक क्यों न कर सके, ये खबर सबसे पहले कहाँ से आई, इसमें कितनी सदाकत है, पाक फौज ने इस पर क्या रद्द अमल दिया, इन सब नुकात पर हम आगे चलकर तफसीली बात करेंगे। दोस्तों, प्रोपेगेंडे के बारे में कहा जाता है कि झूठ को इस कदर दोहराया जाए या बार बार बोला जाए कि वो सच लगने लगे। अब चूंकि जमाना बदल गया है तो जंगों के तौर तरीके भी बदल गए हैं। जमाने कदीम में जंग तलवारों, नेजों, भालों और तीरों से लड़ी जाती थी। फिर दुनिया तब्दील हुई और नौबत पिस्तौल, क्लाशनकोफ और राइफल वगैरह पर आ गई और अब दुनिया में 5th जनरेशन वार चल रही है। अब किसी मुल्क को दूसरे मुल्क पर हमला नहीं करना पड़ता, बस हजारों मील दूर बैठकर अफवाह उड़ा दी जाती है और फिर अपने कारिंदों और हरकारों की मदद से इसे सर्कुलेट कराया जाता है। फिर देखते ही देखते वो अफवाह राई का पहाड़ बन जाती है, जिसके बाद मुल्क में खाना जंगी या सिविल वार की कैफियत होती है और दुश्मन 7 समंदर पार से उस मुल्क की तबाही और बर्बादी का तमाशा देखता रहता है। पाकिस्तान के दुश्मनों ने इस वक्त अमली तौर पर वतन अजीज पर 5th जनरेशन वार मुसल्लत कर रखी है। मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम के बायस दुश्मनों को खुली छुट्टी मिली हुई है और वो जो दिल चाहता है अफवाह फैलाते हैं, जो मर्जी हो प्रोपेगेंडा करते हैं और इन्हें ना कोई रोकने वाला है और ना ही टोकने वाला। पाकिस्तान के इन दुश्मनों ने पहले साजिशें रचाकर पाक सरजमीन पर अपनी मनपसंद हुकूमत मुसल्लत करने की कोशिश की। जब इमरान खान ने इनकी चाल को इन्हीं पर उलट दिया और गेम बदल गया तो पाकिस्तान के इन दुश्मनों ने अदालत का कंधा इस्तेमाल करते हुए पीका ऑर्डिनेंस मुस्तरद करा दिया। अब जब से पीका कानून मुस्तरद हुआ है, प्रोपेगेंडा करने वालों को तो जैसे खुली छुट्टी मिल गई है और मुल्क में अफवाहों का बाजार गर्म है। इसकी सादा वजह यही थी कि पहले तो इस गालम गलोच ब्रिगेड को खतरा था कि अगर कोई ऊट पटांग पोस्ट या फेक न्यूज फैलाई तो धर लिए जाएंगे, अंदर भी जाएंगे और जुर्माना भी अदा करना पड़ेगा। लेकिन अब जब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला आया है जिसमें पीका ऑर्डिनेंस को मुस्तरद किया गया है, इसके बाद से हर कोई मादर पिदर आजाद है और जिसका जो दिल चाहता है वो पोस्ट कर देता है। न पकड़े जाने का खौफ है और न कानून का डर। नाज़रीन ग्रामी, हफ्ते और अतवार की दरमियानी शब सोशल मीडिया पर एक खबर तेजी से वायरल हुई जिसमें यह दावा किया गया कि इमरान खान की हुकूमत जाते ही अमेरिका ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके शवाल में पहला ड्रोन हमला कर दिया है, जिसके नतीजे में एक ही खानदान के 7 अफराद जाँ बहक हुए हैं।
یہ خبر سب سے پہلے ٹائمز آف اسلام آباد کے ٹویٹر ہینڈل سے شیئر کی گئی اور اس کے بعد جنگل کی آگ کی طرح پھیلتی چلی گئی۔ جس نے دیکھا اس نے نہ تو تحقیق کرنے کی زحمت کی اور نہ ہی کسی آفیشل سے پوچھا، بس دھڑا دھڑ شیئر کرتا رہا۔ شمالی وزیرستان میں حکام نے علاقے میں ڈرون حملے اور ہلاکتوں سے متعلق خبروں کی تردید کی ہے۔ ڈپٹی کمشنر شمالی وزیرستان شاہد علی خان اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے جاری اعلامیے میں ڈرون میں ہلاکتوں کی تردید کی، جس میں کہا گیا تھا کہ افغانستان کی سرحد سے متصل خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع شوال کے علاقے میں ڈرون طیارے کے حملے میں 7 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر اس حوالے سے مختلف کہانیاں گھڑی جا رہی ہیں جس میں موجود معلومات حقائق پر مبنی نہیں ہیں۔ حکام کا مزید کہنا تھا کہ ملک میں نازک وقت پر شہریوں کو گمراہ کن اطلاعات کے ذریعے دھوکے میں نہ ڈالا جائے تاکہ کسی نقصان سے بچا جا سکے۔ سینئر صحافی رفعت اللہ اورکزئی اور وائس آف امریکہ سے وابستہ جرنلسٹ ارشد محمود نے بھی اس خبر کی تردید کی ہے کہ شمالی وزیرستان میں ایسا کوئی حملہ نہیں ہوا۔ اس خبر کی کھوج لگانے کے لیے کھوجی ٹی وی نے صرف مقامی ذرائع اور صحافیوں سے کی جانے والی گفتگو پر ہی اکتفا نہیں کیا، بلکہ ہم خبر کے پیچھے گئے اور اس کی تہہ تک پہنچنے کی کوشش کی۔ کھوجی ٹی وی نے پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ یعنی ISPR سے رابطہ کیا اور باضابطہ طور پر ان سے پوچھا کہ کیا واقعی کوئی ڈرون حملہ کیا گیا ہے یا پاکستانی فضائی حدود کو استعمال کرتے ہوئے افغان سرزمین پر حملہ کیا گیا ہے، تو پاک فوج کے ترجمان ادارے کی جانب سے صاف اور 2 ٹوک الفاظ میں اس افواہ کی تردید کی گئی۔ ISPR کے حکام نے کہا کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا، نہ تو ہماری حدود میں ڈرون حملہ کیا گیا ہے اور نہ ہی ہماری فضائی حدود استعمال کی گئی ہیں۔ دوستو، کھوجی ٹی وی نے یہیں پر بس نہیں کیا۔ ہم نے جھوٹوں کو بے نقاب کرنے اور درست خبر کا کھوج لگانے کے لیے افغان صحافیوں اور افغان طالبان کے عام رہنما سہیل شاہین سے رابطہ کر کے پوچھا کہ کیا افغان سرزمین پر کوئی ڈرون حملہ کیا گیا ہے، تو انہوں نے بھی اس کی تردید کی کہ افغان سرزمین پر امریکہ کی جانب سے کوئی ڈرون حملہ نہیں کیا گیا۔ لہٰذا اب 2 چیزیں تو بالکل صاف ہو گئی کہ ڈرون حملہ نہ تو پاکستان کے علاقے شمالی وزیرستان میں ہوا اور نہ ہی پاکستانی فضائی حدود کا استعمال کرتے ہوئے افغان علاقے میں ڈرون مارا گیا۔ ہم نے جب مزید تحقیقات کی تو معلوم ہوا کہ اس افواہ میں رات کو جس وقت کا ذکر کیا جا رہا تھا اس وقت وہاں لگائے گئے پاک فضائیہ کے ریڈار میں کوئی ڈرون ٹریس ہی نہیں ہوا۔ اب ڈرون آتا تو ریڈار اس کو ضرور پکڑتا یا ڈیٹیکٹ کرتا، اور یہ تو سب لوگ ہی جانتے ہیں کہ ریڈار میں آنے والی تمام معلومات کا باقاعدہ ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ دوستو، اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ اس افواہ کا مقصد کیا تھا۔ تو یہ سب کچھ دشمنوں کی پاکستان میں آگ لگانے کی اور بے امنی پھیلانے کی سازش تھی۔ اس کے ذریعے وہ ملک میں خانہ جنگی پھیلانا چاہتے تھے، لیکن الحمدللہ ہمارے اداروں اور کھوجی ٹی وی نے وطن عزیز میں کشت و خون پھیلانے کا ناپاک منصوبہ ناکام بنا دیا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ نہیں کہ جب کھوجی ٹی وی نے دشمنوں کے عزائم بے نقاب کر کے انہیں 5th جنریشن وار کے میدان میں چاروں شانے چت کر کے رکھ دیا ہے۔ گزشتہ روز بھی اپنی ویڈیو میں ہم نے BBC کی جھوٹی، من گھڑت اور بے بنیاد خبر کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے آپ کو بتایا تھا کہ ایسا کوئی واقعہ سرے سے ہی پیش نہیں آیا، اور پھر اس کی ISPR کی جانب سے بھی تردید کر دی گئی۔ گزشتہ روز سوشل میڈیا پر یہ افواہیں بھی پھیلائی جاتی رہیں کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں جو ہیلی کاپٹر لینڈ کیا اس میں آرمی چیف اور DG ISI پہنچے تھے، جہاں گرما گرمی اور تلخ کلامی کے بعد نوبت یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ DG ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم نے عمران خان کو تھپڑ تک مار دیا تھا، جس تھپڑ کے نشانات ان کے چہرے پر موجود تھے۔ اب حالانکہ کوئی بھی شخص جس میں ذرا سی بھی عقل، شعور، فہم اور ادراک ہو وہ جان سکتا ہے کہ یہ محض پراپوگنڈا ہے۔ ایسا ہونا بالکل ہی ناممکن ہے۔ کیسے DG ISI اپنے باس یعنی پرائم منسٹر کو تھپڑ مار سکتے ہیں؟ لیکن پاکستان کے دشمن صرف ہماری پاک فوج کو بدنام کرنے کے لیے یہ گھناؤنا کھیل کھیلتے ہیں، لیکن کھوجی ٹی وی ان دشمنوں کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی طرح مضبوطی اور ثابت قدمی سے کھڑا ہے اور پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی پاسبانی کے فرائض انجام دے رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خوف زدہ مودی سرکار نے بھارت میں کھوجی ٹی وی پر پابندی لگا دی ہے، لیکن بھارتیوں کے یہ اونچے ہتھ کنڈے بھی ہمیں حق اور سچ بیان کرنے سے ہرگز روک نہیں سکیں گے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔